सर मेल और फीमेल सर सब में जो है सीसीटीवी कैमरा इंस्टॉल करें। हमने इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द मैं अनाउंस करने लगा हूँ इखलाकियात की एक क्लास हो। हमने अपने बच्चों को इखलाकियात पर हाँ और वो क्लासें लेनी है। आप लोगों को जो फैसिलिटी आप चाहते हैं वो आप लोगों को मिलेंगी। जो स्टूडेंट्स के बेहतरीन मफाद में होगा वो तमाम चीज़ें जो हैं हम अवलीन तरजीह تلقوا هغه مقام ته به راولو چې کوم مقام مونږ لیدلی دی، مونږ په خپله ځواني کې لیدلی دی، هغې مقام ته به انشاءالله راولو. خو تاسو د خپل محنت جاري ساتئ، د دې ځای نه به راوچتېږئ. دا زه د خړو غرونو نه او د هغه نه راوچت شوم او الله تعالی په دې مقام باندې کېنولم. تاسو ټول सर मेल और फीमेल सर सब में जो है सीसीटीवी कैमरा इंस्टॉल करें। हमने इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द मैं अनाउंस करने लगा हूँ इखलाकियात की एक क्लास हो। हमने अपने बच्चों को इखलाकियात पर हाँ और वो क्लासें लेनी है। आप लोगों को जो फैसिलिटी आप चाहते हैं वो आप लोगों को मिलेंगी। जो स्टूडेंट्स के बेहतरीन मफाद में होगा वो तमाम चीज़ें जो हैं हम अवलीन तरजीह इंशाल्लाह ताला खको هغه مقام ته به راولو چې کوم مقام مونږ لیدلی دی، مونږ په خپله ځواني کې لیدلی دی، هغې مقام ته به انشاءالله راولو. خو تاسو د خپل محنت جاري ساتئ، د دې ځای نه به راوچتېږئ. دا زه د خړو غرونو نه او د هغه نه راوچت شوم او الله تعالی په دې مقام باندې کېنولم. تاسو ټول